अस्सलाम वालेकुम। डायरेक्ट लाइन के साथ मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, यूँ महसूस होता है जैसे अल्फाज की जंग असल जंग का पेश खैमा बन रही हो। अमरीकी सदर ट्रंप का ये कहना कि ईरान के पास हथियार डालने के सिवा अब कोई रास्ता नहीं, सिर्फ एक बयान नहीं है बल्कि एक वाज़ेह मैसेज है कि ताकत की सियासत वापस आ चुकी है। दूसरी तरफ ईरान का ये ऐलान कि वो अमरीकी नाकाबंदी का ऐसा जवाब देगा कि दुनिया याद रखेगी, ये किसी भी लम्हे सूरत हाल को धमाका खेज बना सकता है। ये कशमकश सिर्फ दो ममालिक के दरमियान नहीं बल्कि पूरी दुनिया की मईशत, अमन और मुस्तकबिल इसकी जद में आ चुका है। ख़ास तौर पर स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़, जहाँ से दुनिया के तेल की बड़ी मिकदार गुजरती है, आज एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। अगर यहाँ कशीदगी बढ़ती है तो इसका असर सिर्फ मशरिक़ वुस्ता तक महदूद नहीं रहता बल्कि ये एशिया, यूरोप और अमरीका तक हर मईशत को हिला कर रख देता है। तेल की कीमतों में इजाफा महज एक मौशी खबर नहीं है बल्कि आने वाले बहरान की झलक है। महंगाई की नई लहर पहले ही दुनिया भर के अवाम को मुतासर कर रही है और अगर ये तनाज़ा मज़ीद बढ़ता है तो आम आदमी की ज़िंदगी और भी मुश्किल हो जाएगी। सवाल ये है कि क्या दुनिया एक और बड़े तसादुम की मुतहम्मिल हो सकती है? पाकिस्तान की बात करें, पाकिस्तान जैसे ममालिक की जानिब से आबनाए हुर्मुज़ में मामूल की बहाली पर जोर देना इस बात की निशानदेही करता है कि खित्ते के दीगर ममालिक भी इस कशीदगी के असरात से बाखूबी आगाह हैं, वो अवेयर हैं, क्योंकि अगर आग बढ़ती है तो इसकी लपेट में सब आएंगे। असल सवाल ये नहीं है कि कौन जीतेगा बल्कि सवाल ये है कि हारेगा कौन, और जवाब सादा है। अगर जंग हुई तो इंसानियत हार जाएगी, अगर मईशत डूबी तो आम आदमी हारेगा और अगर सिफारतकारी नाकाम हुई तो दुनिया एक बार फिर अंधेरे की तरफ बढ़ जाएगी। सूरत हाल किस जानिब दिखाई दे रही है? पैनल मेरे साथ मौजूद है, उनकी राय जान लेते हैं। पहले मैं पैनल का तारुफ आपसे कराता हूँ। साबिक मुस्तकिल मंदूब अक़वाम मुत्तहिदा मुनीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ अब्दुल्ला गुल साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और चेयरमैन तहरीक जवानाने पाकिस्तान डिस्कशन का हिस्सा होंगे, और स्टूडियोज़ में बाबर डोगर साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आगाज़ मुनीर अकरम साहब मैं आपसे करना चाहूँगी। सर, सबसे पहले तो आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए और आपके तजुर्बे का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि इस तरह के तनाज़ात में अक़वाम मुत्तहिदा का क्या किरदार होता है, क्या किरदार अदा करना चाहिए, और क्या देख रहे हैं कि कुछ रोल प्ले किया अक़वाम मुत्तहिदा ने अभी तक? जी, अभी तक तो अक़वाम मुत्तहिदा में जो सलामती काउंसिल है वो तो पैरालाइज्ड है, क्योंकि अमेरिका एक परमानेंट मेंबर है और वो जो कुछ भी वहाँ करारदाद पेश जाएगी इस जंग के बारे में, अगर उनको मंजूर नहीं है तो उसको तो रोक देंगे। और दूसरी करारदाद वो बहरीन ने डाली थी और उसको खोलने के लिए, वो भी मेरे ख्याल में एक तरफा थी। तो इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा तो पैरालाइज्ड है, सब आंखें पाकिस्तान के ऊपर हैं कि हम इसमें कुछ हल निकाल सकते हैं या नहीं, ये देखने की भी ज़रूरत है। बिल्कुल सही है। तो मुनीर अकरम साहब, पाकिस्तान पर सबकी नज़रें हैं। पाकिस्तान जिस तरह से भरपूर किरदार अदा कर रहा है सिफारतकारी के लिहाज से, मीडिएटर का रोल भी प्ले कर रहा है, और हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ का ट्रस्ट भी डेवलप है अभी तक पाकिस्तान पे। क्या आपको लगता है कि ये सहरा पाकिस्तान के सर सजेगा, और क्या अभी भी हम पूरी उम्मीद रहें कि जो सेकंड राउंड है वो पाकिस्तान में एक्सपेक्टेड है? जी देखें, सेकंड राउंड तो मेरे ख्याल में बाद की बात है जी। इस वक्त तो हमने रोकना है कि जंग वापस छिड़ ना जाए। ठीक। और हालात बहुत नाजुक हैं इस वक्त, और दोनों तरफ ने बहुत सख्त बयान दिए हैं, अपोजिशन ली हैं जी। पर मेरी नज़र में हमारी कोशिशें जारी हैं। जो इसका हल निकलना है वो जाहिर है कि ये दोनों ब्लॉकेड जो हैं, दोनों ब्लॉकेड का हटाया जाए, सीज़ फायर को मुकम्मल किया जाए और फिर मुज़ाकरात शुरू की जाएं न्यूक्लियर और बाकी जो मसले हैं। तो सीक्वेंसिंग बिल्कुल क्लियर है। अब दोनों ने जो सख्त पोजीशंस लिए हैं उसको हमने रिकंसाइल करना है। तो मेरे ख्याल में हमारी कोशिशें तो जारी हैं, इंशाल्लाह। सही, ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया। अब्दुल्ला गुल साहब, जिस तरह से मुनीर अकरम साहब बात कर रहे हैं कि दोनों तरफ से बयानात दिए जा रहे हैं और दोनों जो हैं वो अपने अपने स्टैंड्स पे डटे हुए हैं, आप क्या समझते हैं कि अमेरिका की तरफ से ये कहा जा रहा है कि ईरान के पास हथियार डालने के सिवा कोई चारा नहीं है, ईरान ये कह रहा है कि अमेरिकी नाकाबंदी का ऐसा जवाब दिया जाएगा कि दुनिया याद रखेगी। दोनों तरफ इतनी ज़्यादा जो एक स्टबर्न एटीट्यूड है, आपको लगता है कि इसके होते हुए
آگے چیزیں بڑھیں گی، مذاکرات کی طرف جائیں گے، یا سر دونوں طرف سے لچک دکھانی اب ضروری ہو گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں جہاں تک تعلق ہے، دونوں نے پہلے گرج چمک کر دیکھ لیا، برس کے بھی دیکھ لیا، پھر نتیجہ کیا نکلا؟ امریکہ اسرائیل مل کر ایک نان نیوکلیئر پاور کے اوپر حملہ آور ہوئے، لیکن آج تک وہ فتح کو ڈکلیئر نہیں کر سکے۔ مسئلہ یہاں یہ ہے، اس وجہ سے ان کا ایک ظاہر ہے تکبر بھی ہے، جو ظاہر ہے دن بدن ہر گزرتے لمحے کے ساتھ کمزور ہو رہا ہے۔ امریکہ کے اندر اپوزیشن مضبوط ہو رہی ہے، ان کے بیانیے کو زیادہ تقویت مل رہی ہے، ساتھ ہی ساتھ ان کی معیشت کے اوپر ایک بہت برا اثر نظر آ رہا ہے جو کہ وہ برداشت نہیں کر پائیں گے، بلکہ پوری دنیا برداشت نہیں کر پائے گی، اور امریکہ مزید سفارتی اور میرے خیال میں اکنامک تنہائی کا بھی شکار ہو جائے گا اگر یہی صورتحال رہی، کیونکہ لوگ اس کو یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ ان کی تمام جو کمزوریاں ہیں، جو معاشی عدم استحکام ہے، اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں بلکہ امریکہ ہے، کیونکہ پاکستان کا نام تو سنہری الفاظ میں اس لیے یاد رکھا جا رہا ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل جاتے ہیں اور ابنائے ہرمز تو کھل جاتی ہے، پھر اس کی بندش کرنے کا سوائے یہ مقصد اب ساری دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ چائنا کو اکنامکلی چوک کرنے کی پوزیشن کے اندر ہیں۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں اس جنگ نے ان کو ایک نیا ہتھیار دے دیا امریکہ کو، اور انہوں نے یہ دیکھا کہ اکنامک ناکہ بندی سے چائنا کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ وینیزویلا کے اندر گئے، وہاں بھی چائنا کا انٹرسٹ تھا آئل کا، پھر یہاں آئے ہیں تو ابنائے ہرمز ہے، ملاکا کے اوپر اب باتیں ہو رہی ہیں وہاں ٹیرف لگانے کی، اور اسی طریقے سے تائیوان کے اندر 180 کلومیٹر آبناک کے اوپر پہلے ہی تنازعات چل رہے ہیں، جس سے صاف نظر آتا ہے کہ 2030 میں ابھرتی ہوئی جو ریپلیسمنٹ ایک امریکہ کی ایز اے سپر پاور چائنا کرنے جا رہا ہے، اس کو اکنامکلی کرٹیل کرنے کی یہ کوششیں جاری ہیں، اور ایک یہ بھی اینگل ہے کہ اس کے اندر وہ چاہتے ہیں کہ چائنا اپنی پالیسی آف نان ملٹری انگیجمنٹ جو کہ 2040 تک ہے، اس سے وہ نکل کر وقت سے پہلے میدان میں آئے، تاکہ اس کو جنگ کا کچھ نقصانات اٹھانے پڑیں، اس کے اوپر ان کے پیسے خرچ ہوں، اور اس کے نتیجے کے اندر امریکہ اپنی مضبوطی کو مزید قائم کر سکے۔ عبداللہ صاحب، میں آپ سے اگلا سوال یہ رکھوں گی کہ ابھی مئی جو ہے وہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کیونکہ مئی میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب چین کا دورہ بھی کرنے جا رہے ہیں، لیکن بابر ڈوگر صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بابر ڈوگر صاحب، ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات اب ٹیلی فون پر ہوں گے کیونکہ 18 گھنٹے کا سفر جو ہے وہ اب ہو نہیں سکتا، تو سوال یہاں پہ یہ ہے کہ اب کیا براہ راست مذاکرات ناممکن ہی سمجھے ہم؟ آج ابھی سی این این نے ایک رپورٹ کی ہے کہ سی این این نے امریکن آفیشلز کو، ان نیمڈ امریکن آفیشلز کو ذرائع کے ذریعے سے یہ خبر دی ہے کہ کل ایران پاکستان کو ایک امینڈڈ ڈرافٹ دے رہا ہے۔ اچھا، جو ایک امینڈڈ پرپوزل کا ڈرافٹ جو ہے وہ دے رہا ہے، تو چیزیں تو پوزیٹیولی آگے بڑھ رہی ہیں، بظاہراً بڑے تند و تیز سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں۔ آج جو ہے ٹرمپ ہیں وہ اپنے کمانڈر سے مختلف آپشنز پہ، مختلف جنگی آپشنز پہ بریفنگ بھی لے رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ امریکی میڈیا پڑھیں تو وہاں پر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ صرف یہی ان کا سب سے بڑا آپشن یہ ہے کہ کسی طرح سے ایران کی اکانومی کو اتنا کمزور کر دیا جائے کہ وہ مذاکرات کے ٹیبل پہ آ جائے، یعنی کہ وہ جنگی آپشن کی طرف نہیں جانا چاہ رہے، اس کی بجائے وہ یہ چاہ رہے کہ ایران کو اتنا تنگ کیا جائے اکنومیکلی کہ وہ تنگ آ کے وہ ان کی جو شرائط ہیں وہ مان لیں۔ لیکن چیزیں آگے چل رہی ہیں، پاکستانی جو ڈپلومیسی ہے وہ آگے چل رہی ہے، پاکستانی جو ہیں وہ ابھی بھی ایران کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں۔ کل جو اگرچہ کہ پاکستانی ذرائع نے اس کی بھی کوئی تصدیق نہیں کی، لیکن امریکن ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ کل ایک امینڈڈ ڈرافٹ جو ہے پرپوزل جو ہے ایران پاکستان کے حوالے کرے گا، جو امریکہ کے پاس جائیں گی، اور اگر چیزیں آگے بڑھیں تو جس طرح سے آپ ابھی کہہ رہی تھی تو دوسرا راؤنڈ پاکستان میں ہو بھی سکتا ہے۔ اچھا بابر ڈوگر صاحب، پہلے والی جو تجاویز تھی ان میں سب سے پہلے تو یہ تھا کہ امریکہ جو ہے وہ ناکہ بندی کو ختم کرے، تو آپ کو لگتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے علاوہ کچھ چیزیں اور بھی شامل ہوں گی، یا یہ والا جو سٹینس ہے یہ ویسے کا ویسے رہے گا؟
دیکھیں بظاہراً جو سٹیٹمنٹس چل رہی ہوتی ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں، لیکن بیہائنڈ دا کرٹن جو ڈپلومیسی چل رہی ہوتی ہے اس میں چیزیں بالکل انٹائرلی ڈفرینٹ ہوتی ہیں. جس طرح سے ایرانین اسپیکر جو تھے وہ پاکستان آئے، اس کے بعد رشیا گئے، رشین پریزیڈنٹ کی ٹرمپ کے ساتھ بات بھی ہوئی، اس میں جو چیزیں ہیں وہ آگے بڑھیں. تو جو مین امریکی ڈیمانڈ ہے وہ تو نیوکلیئر ایسٹس کی ہے کہ وہ جو افزودہ ان کی یورینیم ہے وہ اس کو امریکہ کے حوالے کیا جائے، اور ایران کہہ رہا ہے کہ اب نئے ہدمت جو ہے اس کو پہلے ڈسکس کیا جائے. تو اس حوالے سے جو بھی چیزیں ہوئی ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، ایرانین اسپیکر جو ہیں وہ پاکستان آئے، اس کے بعد رشیا گئے، اس کے بعد اگر کل کوئی ڈرافٹ پاکستان کو ملتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی ہیڈ وے ہوگا، اس میں کوئی نہ کوئی نئی چیز ایسی ہوگی کہ جس پہ چیزیں آگے چل سکیں. بالکل صحیح. اور جو آپ دیکھیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ریٹنگ ہے وہ جس طرح سے نیچے آ رہی ہے، جس طرح سے پریشر بڑھ رہا ہے، آج بھی امریکہ میں 27 سینٹ پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے. 4 سال کی مدت میں سب سے زیادہ قیمت آج بڑھ گئی ہے. تو ٹرمپ پہ تو بہت زیادہ پریشر ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس جنگ کو ختم کیا جائے اور چیزوں کو آگے بڑھایا جائے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اگر ہم پریشر کی بات کریں تو منیر اکرم صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ پریشر دونوں طرف سے ہے؟ امریکہ کا بھی بہت زیادہ پریشر ہے، عوام کا بہت زیادہ پریشر ہے، پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کانگریس کا بہت زیادہ پریشر ہے ڈونلڈ ٹرمپ پہ. دوسری طرف اگر ہم ایران کی بات کریں تو ایران بھی پریشرائز ہے، کیونکہ کچھ یہ بھی خبریں ہیں کہ دونوں طرف کچھ ایسے ویریبلز موجود ہیں، کچھ ایسے فیکٹرز موجود ہیں جو کہ جنگ کو ختم ہونے نہیں دینا چاہ رہے. تو انٹرنلی بھی معاملات کچھ اس طرح سے چل رہے ہیں منیر اکرم صاحب آپ کی نظر میں؟ جی دیکھیں، پریشر دونوں طرف ہے جیسے آپ نے ذکر کیا ہے. جی میری نظر میں پریشر امریکہ پہ زیادہ ہے. اچھا. کیونکہ ان کی اندرونی اپوزیشن بہت بڑھ رہی ہے، اور جو اکنامک امپیکٹ جو ہے، تیل کی قیمت ابھی بالکل بڑھ گئی ہے، $120 پہ آ گیا، اس سے آگے یہ چڑھ جائے گا اگر ہرمز بند رہا. جی. تو میرے خیال میں کچھ نہ کچھ انہوں نے معاہدہ ڈھونڈنا ہوگا. جنگ کا راستہ جو ہے وہ کچھ لوگ تو تیار ہیں یہاں جنگ واپس شروع کرنے کے لیے، پر زیادہ تر میرے خیال میں جو ٹرمپ صاحب کی انتظامیات میں لوگ ہیں وہ یہی ان کو ایڈوائز یہی میرے خیال میں دے رہے ہیں کہ کوئی راستہ نکالا جائے. وہ چاہتے ہیں کہ ایران کوئی کمٹمنٹ دے نیوکلیئر کے اوپر، ہرمز کے کھولنے کے ساتھ. پھر ہرمز کے اوپر بھی ایران کی کچھ شرطیں ہیں جو بہت مشکل ہیں. تو یہ دونوں مسئلے منیر اکرم صاحب، ڈیڈ لاک آپ کے خیال میں کہاں ہے؟ اسٹریٹ آف ہرمز کو لے کر، یا پھر ہم دوسری طرف دیکھیں یورینیم انریچمنٹ کے حوالے سے ہے، یا نیوکلیئر جو ان کا ایشو ہے اس حوالے سے؟ ڈیڈ لاک آپ کہاں سمجھتے ہیں کہ اب کل جو ایک امینڈیڈ ڈرافٹ ایران کی طرف سے آئے گا تو پھر کچھ ایسا پوائنٹ ہو سکتا ہے جس پہ ڈیڈ لاک برقرار رہے؟ یہ دیکھیں، ایران چاہتا ہے سیکوینسڈ نیگوسیشن. ٹھیک ہے. یعنی کہ پہلے یہ ڈبل بلاکیڈ کو ہٹایا جائے، اور اس کے بعد میں پھر جو نیوکلیئر مسئلہ ہے اس کے اوپر مذاکرات ہوں. کس حد تک یہ ریزنیبل ہے، کیونکہ جو نیوکلیئر جو مسئلے ہیں ان کو حل کرنے میں ٹائم لگے گا، بہت پیچیدہ ہیں، بہت کمپلیکس ہیں. تو کس حد تک تو یہ سیکوینس سمجھ آتی ہے. پر امریکہ چاہتا ہے کہ اسی معاہدے میں جو اگر بلاکیڈ کو ہٹائیں گے تو اسی معاہدے میں کچھ ایران کوئی کمٹمنٹ دے نیوکلیئر کے بارے میں. صحیح. یہاں میرے خیال میں بات یہاں پھنس گئی ہے. بالکل صحیح ہے. عبداللہ صاحب، یہی سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ اب اگر ایک امینڈیڈ ڈرافٹ آتا ہے ایران کی طرف سے تو کتنے % چانسز ہیں کہ امریکہ کو وہ قبول ہوگا، کیونکہ پہلے بھی وہ تجاویز سے خوش نہیں تھے؟ اور پھر سر دوسرا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ رشیا کا کردار آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ عباس اراغچی صاحب نے بھی دورہ کیا اور پھر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے بھی 90 منٹ کی کال کی ہے پیوٹن کو اور ان سے بات چیت ہوئی ہے. تو پہلے کہاں پہ ڈیڈ لاک ہو سکتا ہے، اور دوسرا رشیا کے حوالے سے؟ دیکھیں، میرا خیال ہے ڈیڈ لاک کوئی بھی نہیں ہے، یہاں انا کا مسئلہ ہے، اور امریکہ ہر حالت میں ایک روزانہ نئی شرط لگاتا ہے جس کی بنیاد کے اوپر
ईरान कहता है कि ये तो रोजाना कोई ना कोई, इसी वजह से वो जेडी वेंस से बात करना चाहते हैं कि वो उसको मुस्तकबिल में सदारत के मनसब पर देखना चाह रहे हैं, और वो ये समझ रहे हैं कि अगर ये आएंगे तो फिर नेचुरली अपने पुराने जो वादे हैं उनका कुछ पास करेंगे, वरना यही होगा कि 2015 में पिछले वाले सदर को गाली दे के डोनाल्ड ट्रंप ने आराम से मुआहिदा कैंसिल कर दिया है। उनको 2015 से बेहतर वाला ड्राफ्ट नहीं मिल सकता। 2 साल के अरसे के अंदर 160 जो पेजेस पर मुश्तमिल वो एक बेहतरीन ड्राफ्ट था, लेकिन अभी मसला यहाँ यह है कि अमेरिका रोजाना एक नई, और अब तो ईरान शायद उनका निशाना रहा भी नहीं है, अब तो चाइना जो है उनका निशाना है। ईरान तो एक बहाना अब उन्होंने बना लिया है, और इसी वजह से आप देखें जेराल्ड फोर्ड को वो रिपेयर्स के लिए वापस लेके जा रही है, जो कि उनकी पार में कमी कर देगा। तो फिर अब्दुल्ला साहब, जो चाइना का दौरा है उसका कॉन्टेक्स्ट क्या समझते हैं आप? ट्रंप ने जो चाइना का दौरे की जो पहली बात यह है कि जो आपने बाबर साहब से भी सवाल किया था, मैं उसको भी जरूर जवाब दूंगा। चाइना का दौरा तो सिंपल सा यह है कि चाइना के पास जाएंगे तो अगर ये बताएंगे कि जी हमने 40 दिन लड़ने के बाद अभी तक एक नॉन न्यूक्लियर पावर से कुछ हासिल नहीं किया, तो वो तो दूसरे लफ्जों में इनकी कोई सुबकी होगी, उससे तो और कुछ नहीं निकलेगा। अभी जहां तक रूस का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ रूस के अंदर आपको पता है 1100 kg उनका लाइट रिफाइंड जो एनरिच यूरेनियम मौजूद है रूस के अंदर, तो रूस का एक बड़ा किरदार है। और जाहिर है टेक्नोलॉजी के हवाले से भी रूस पे एतराज लग चुका है अमेरिका की जानिब से, और एंटीनॉव जहाज भी आए थे भर भर के जब जंग शुरू होने से पहले। हाउएवर बाबर साहब को जो सवाल वो बड़ा इंटरेस्टिंग है कि अगर इकोनॉमिक ब्लॉकेड ये लगा रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि ईरान को हम ड्राई कर देंगे, तो ये भूल रहे हैं कि 70% इन्हिसार सिर्फ यूएई का अपने जो टेक इंडस्ट्री है, इसी तरीके से उनका जो आईटी बिजनेस है और वेस्टर्न कंपनीज के जो हेड ऑफिसेज हैं, और साथ ही साथ उनका टूरिज्म इंडस्ट्री है वो, और एयरलाइनर हैं, वो बुरी तरीके से मुतासिर हो चुके हैं। यही वजह है कि वो ओपेक से भी बाहर इसलिए निकला ताकि उनको जो है वो कोटा सिस्टम का फर्क ना पड़े, वरना तो यूएई का तो इस टाइम पे बुरा हाल है। और अगर उनके एलाइज का ये आलम है तो अमेरिका सिर्फ ये प्रेशर ईरान के ऊपर नहीं होगा, ये उनके एलाइज पे भी होगा, और एलाइज का प्रेशर जो है अमेरिका नहीं ले पाएगा। बिल्कुल सही है। बाबर डोगर साहब, आबनाए हुर्मुज़ की हम बात कर लेते हैं। अमरीकी सदर ने तो आबनाए हुर्मुज़ का नाम बदल कर इसको आबनाए ट्रंप रख दिया है। आबनाए हुर्मुज़ के हवाले से पहले भी ईरान की तरफ से जो तजावीज़ थी उसमें था कि अमेरिका पहले इसका ब्लॉकेड जो है वो ख़त्म करे। इसका मुस्तकबिल आप क्या देखते हैं, और क्या जंग से पहले पता था कि ये इतना बड़ा एक पॉइंट बन जाएगा जिस पे फिर मुज़ाकरात होंगे, और पहली बात ही ये होगी कि जो ब्लॉकेड है वो जो डबल ब्लॉकेड है उसको पहले खोला जाए, फिर बात आगे बढ़ेगी? देखिए, ऑफ कोर्स ये जब जंग स्टार्ट हुई है, जब लग रहा था कि ये जंग होगी, तो ईरान ने जो भी अपनी स्ट्रेटजी बनाई थी उनको इस चीज़ का अंदाज़ा था कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो उनके लिए कितना लीथल वेपन हो सकता है। सही। लेकिन इस चीज़ का इसराइल या अमेरिका जो थे वो इस चीज़ को प्रीएम्प्ट नहीं कर सके कि ईरान आबनाए हुर्मुज़ को इस तरह भी इस्तेमाल कर सकता है, वो इसको इस तरह से भी शील्ड बना सकता है। सही। और अब वो जो है वो उससे देख लें कि आबनाए हुर्मुज़ की वजह से सारी दुनिया की इकोनॉमी जो है उसका बेड़ा गर्क हो गया। आज यूरोपियन यूनियन जो है वहाँ पर इस इशू पे कि 2% जो अफरात ज़र है ये मज़ीद बढ़ सकती है, और अगर ये चीज़ कंटिन्यू की, तेल की कीमत $126 फी बैरल चली गई और लग रहा है कि आने वाले दिनों में ये 140 तक चली जाएगी, तो ये आबनाए हुर्मुज़ जो है इस वक्त बोन ऑफ कंटेंशन तो है, लेकिन असल इशू जो ट्रंप चाह रहे हैं, ट्रंप के लिए आबनाए हुर्मुज़ वो इतना बड़ा इशू नहीं है, उनके लिए मेन इशू है न्यूक्लियर डील, ताकि वो अमेरिकन को बता सकें कि न्यूक्लियर डील के लिए हम गए थे, उनको डी न्यूक्लियराइज करने के लिए गए थे, और वो जंग हम जीत के आए हैं। सही। अमेरिका यहाँ पे आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने नहीं आया, वो यहाँ से ईरान से न्यूक्लियर एसेट लेके जाने के लिए आया। तभी बाबर ट्रंप ये कह रहे हैं कि सबसे पहले हमारे साथ न्यूक्लियर डील करो, उसके बाद कोई बात होगी। वो तो आबनाए हुर्मुज़ वो जब चाहेंगे वो खोल लेंगे, उस पर तो कोई ना कोई एग्रीमेंट हो जाएगा। असल इशू ट्रंप का पहले ब्लॉकेट खत्म कर दें, ब्लॉकेट खत्म करें और बात जो है वो फिर आगे बढ़े।
ٹرمپ کے لیے سب سے اہم چیز ہے وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ انہوں نے ایران کی اکانومی جو ہے وہ لنک ہے آپ نے ہرموز کے ساتھ. اگر ایران کی بحری آمد و رفت وہ بند کر دی, ایران کا جو تیل جو وہ بیچ رہا ہے وہ بند کر دیا, تو ایران کی اکانومی تباہ ہو جائے گی, کولیپس کر جائے گا اکنومیکلی, اور تب وہ نیوکلیئر ایشوز پہ بات کرنے کے لیے تیار ہوگا. یعنی کہ اس کو ایز اے ویپن یوز کیا جا رہا ہے. ادروائز ٹرمپ کی جس طرح سے پاپولیرٹی گر رہی ہے, وہ یہ ڈیسپریٹ ہوا ہے کہ اس کے ساتھ ایران کو نیوکلیئر ڈیل کرے اور وہ امریکن کو بتائے کہ یہ میں نے امریکن اس کو ڈی نیوکلائز کر کے جنگ جیت لی ہے. امریکہ بھی چاہتا ہے کہ ڈیل ہو جائے, اور ڈیل ہونا پوری دنیا کی معیشت کے لیے اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ پوری دنیا کی معیشت جو ہے وہ ڈسٹرب ہوئی ہوئی ہے. جن بریک پہ جانے ہیں منیر اکرم صاحب, آپ سے میں جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کے سامنے سوال رکھوں گی کہ دنیا کی معیشت کے لیے جنگ بندی کتنی ضروری ہے, اور کیا یہ جنگ بندی سے مشرق وسطیٰ میں جو بحران ہے اور یہ جو کیوس کی سی صورتحال ہے یہ تھمے گی یا نہیں. بریک کے بعد اس کو ڈسکس کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ایران امریکہ کشیدگی سے توانائی بحران اس قدر شدت اختیار کر چکا ہے کہ خام تیل 4 سال میں بلند ترین سطح پر اس کی قیمت پہنچ چکی ہے, اور امریکہ میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے, اور پاکستان بھی اس سے بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. منیر اکرم صاحب, اگر یہ معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھتا ہے, اگر کوئی حل نہیں نکلتا, تو پوری دنیا کی معیشت کس حد تک اس سے متاثر ہو سکتی ہے, اور معاملے کا حل نکلنا کتنا زیادہ ناگزیر ہے دنیا کی معیشت کے لیے؟ جی یہ تو میرے خیال میں ظاہر ہے کہ اگر ہرمز بند رہتا ہے تو دنیا کے اوپر بہت اس کا اکنامک امپیکٹ ہوگا. پر یہ بھی ہے کہ جو خلیج کے ممالک ہیں جو تیل کی تجارت کرتے ہیں وہ ڈھونڈ رہے ہیں کوئی نہ کوئی راستہ کہ کس طرح سے وہ پائپ لائنز استعمال کریں وغیرہ اپنی اکانومیز کو سنبھالنے کے لیے. دوسری طرف ایران کے اوپر بھی بہت یعنی کہ امپیکٹ ہو رہا ہے. جو امریکن بلاکیڈ لگایا ہے, ایران کے تیل کی تجارت بند ہو گئی ہے, تو اس کا بھی امپیکٹ ہو رہا ہے. دونوں طرف پریشر میں ہے. سر یو اے کا جو یہ فیصلہ ہے اوپیک اور اوپیک پلس سے انہوں نے علیحدگی کا اعلان کیا ہے, سر اس فیصلے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جی اس کے وجوہات اور بھی ہیں. وہ یہ بہت پرانی ان کی ایک کمپلینٹ ہے کہ اوپیک میں ان کا جو کوٹا تھا وہ بہت چھوٹا تھا, اس کو بڑھانے نہیں دیا, تو اس لیے اوپیک سے نکل گئے. ان کی سعودی عرب کے ساتھ جو اختلاف بھی ہوئے ہیں یمن کے اور سودان کے بارے میں, وہ بھی اس میں آ گئے ہیں, شامل ہو گئے ہیں. تو یہ ایک دوسری کہانی ہے اس کی, پر اس کا امیجیٹ امپیکٹ نہیں ہوگا کیونکہ ابوظہبی تیل تو نہیں بیچ سکتا اس وقت. جو فجیرہ سے بیچ رہا ہے وہی بیچ سکتا ہے. 1.9 ملین بیرل وہاں سے بیچ رہے ہیں, پائپ لائن اور نہیں لے گی. تو پریشر دونوں طرف ہے. اس کا کچھ ڈھونڈنا ہوگا, پر ابھی دونوں طرف میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ہم زور کے تحت اور یہ بلاکیڈز کے تحت ہم دوسری طرف کو منوا سکتے ہیں. تو یہ ڈینجر ہے, اور اگر یہ جو سیز فائر کا معاہدہ یہ ایسا ہی رہتا ہے تو کہاں نہ کہاں جا کے یہ جنگ واپس چھڑ سکتی ہے, کیونکہ غلطیاں ہو رہی ہیں. جہاز روک کے جا رہے ہیں, وہ بوٹس کے اوپر حملہ ہو رہا ہے, تو وہاں سے ایسکلیٹ ہو سکتی ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ سیز فائر کو مکمل کیا جائے, بلاکیڈ ہٹائے جائیں, کیونکہ جو نیوکلیر مسئلہ ہے اس کے اوپر فوراً ایران کہہ دے گا کہ جی میں نیوکلیر ویپن نہیں چاہتا ہوں. بالکل صحیح ہے. پر اس کے جو اگریمنٹ ہے, جو پورا معاہدہ ہے, اس کے اوپر ٹیکنیکل ڈسکشنز کی ضرورت ہوگی. اس کے اوپر بہت پیچیدے مسئلے ہیں جس میں ٹائم لگے گا. تو اس لیے جو سیکوینسنگ ہے وہ پہلے یہی ہے کہ ہرمز کو کھولا جائے, امریکن بلاکیڈ ہٹایا جائے, سیز فائر کو مکمل کیا جائے, اور اس میں اگر ایران سے کچھ مانگتے ہیں تو ایران یہی کہہ سکتا ہے کہ جی میں تیار ہوں کہ نیوکلیر ایشوز کے اوپر معاہدہ ہو. اس سے زیادہ میرے خیال میں ان سے مانگنا اس وقت مذاکرات کے بغیر تو مشکل ہوگا. بالکل صحیح. منیر اکرم صاحب, مختلف الائنس کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بین الاقوامی اتحاد کی میں بھرپور کوشش کر رہا ہوں کہ ایک نیا اتحاد قائم ہو. دوسری طرف اسلامک نیٹو کی حوالے سے بھی کچھ خبریں گردش میں ہیں.
سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ اسلامک الائنس بنے، کیونکہ یہ الائنس کی بات بہت پہلے سے ہو رہی ہے کہ ایک الائنس بننا چاہیے، اور دوسری طرف جو ڈونلڈ ٹرمپ جس بین الاقوامی الائنس کی بات کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ ایک نیا سلسلہ شروع ہونے والا ہے ان الائنسز کا؟ یہ دیکھیں، اسلامک الائنس میرے خیال میں وہ ہماری خواہش تو بہت رہی ہے پاکستان کی اور کچھ اور ممالکوں کی، پر یہ آپس میں بمباری ہو رہی ہے۔ آپ اس حالات میں ابو دھابی نے جو پوزیشن لی ہے اس میں کیسے ہو سکتا ہے کہ اسلامک الائنس بن جائے؟ الائنس بنے گا، وہ پاکستان، ترکی، ایجپٹ، سعودی عرب کا ایک کوئی انفارمل گروپنگ ہے، اس کو ہم مضبوط کر سکتے ہیں۔ پر یہ جنگ اگر جب بند بھی ہو جائے گی، ایران اور یو اے ای کے درمیان جو ٹینشن ہے وہ تو نہیں رکیں گی، کیونکہ ان کی ابھی تو یعنی دشمنی ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے ہم نے ریئلسٹک آبجیکٹیوز کو دیکھنا ہے کہ اس کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ سٹیپ بائی سٹیپ ہم نے اس مسئلوں کو حل کرنا چاہیے۔ جو گرینڈ سکیمز ہیں وہ بات کی بات ہوگی۔ بالکل صحیح۔ عبداللہ صاحب، ایران جو ہے وہ پروسیس جو ہے وہ سیکوینس چاہتا ہے کہ سیکوینس وائز یہ سب کچھ ہو، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بڑی ہلچل میں ہے اور ابھی تک وہ اپنے اسی ڈیٹرنس والے ماحول میں ہیں کہ ہم ڈرا کے دھمکا کے ایران سے اپنے تمام مطالبات ون گو میں پورے کروا لیں گے اور ایران کو اس حد تک مجبور کر دیں گے کہ ایران گھٹنوں پہ آئے اور کہے کہ جی ٹھیک ہے، ہم آپ کی تمام شرائط ماننے کے لیے تیار ہیں اور آپ جیسا کہتے ہیں ویسے ہی ہوگا، بس جنگ جو ہے وہ بند کر دیں۔ کیا ایسا ممکن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جویری، ابھی بھی بات یہ ہے کہ اس ٹائم پہ ایران ان کے آگے جھک نہیں رہا، سب سے بڑا ایشو یہی ہے، اور وہ جنگ دوبارہ شروع کرنے سے بھی گریز نہیں کریں گے، اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں، کیونکہ ایک بڑی تعداد جو اس ٹائم پہ ایران میں موجود ہے، جو لیڈرشپ ہے ان کی، یہ ہارڈ لائنرز ہیں، اور ان کے عوام کی بھی رائے یہی ہے کہ یہ اس دوران میں امریکہ اپنا ڈپلیٹڈ جو اسلحہ ہے اس کو دوبارہ بہتر بنانے کے چکر میں ہے، اسرائیل کو مضبوط کرنے کے چکر میں ہے، اور دوبارہ ایک دفعہ یہ جنگ کے لیے ہمارے اوپر مسلط کر دیں گے۔ پہلے بھی نیوکلیئر تو پرابلم ہی نہیں تھی نا، 2015 میں تو طے ہو گیا تھا، اور 2025 کے اندر بھی عمان ٹاکس کے اندر واضح ہو گیا تھا کہ ایران جو ہے وہ اپنا نیوکلیئر پروگرام ختم کرنے کے لیے، فورگو کرنے کے لیے تیار ہے۔ پھر حملہ کیوں کیا گیا تھا، مسئلہ تو یہ ہے۔ تو اب جب 2025 کے اندر امریکہ نے حملہ کیا تو کہا فردو پہ، نیتنز کے اوپر، اصفہان پر، تو کہا کہ ہم نے ان کا نیوکلیئر مکمل ختم کر دیا۔ امریکہ تب جھوٹ بول رہا تھا یا اب بول رہا ہے، دونوں میں سے ایک دفعہ تو بول رہا ہے۔ اب جو دوسری جانب بات یہ ہے کہ یہ رشین جو ہیں، آپ دیکھیں کہ وہ رشینز کا بڑا کردار ہے۔ ابھی امریکہ جو بھی ڈیل آفر کرے گا یا جو بھی اتحاد بنانے کی کوشش کرے گا، امریکہ اس کے اندر اپنے جو دوسرے لوگ ہوں گے ان کو ایکول پارٹنرشپ دے گا، اور ظاہر ہے رشیا کو یوکرین کے اوپر ایک بہت بڑا لیوریج دے گا، اور اگر یہ لیوریج دے گا تو یورپ بالکل ہی امریکہ کی پلیٹ سے نکل کے باہر چلا جائے گا، آلریڈی جا چکا ہے۔ تو یہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے جس کے اندر گھڑی تو امریکہ کے پریزیڈنٹ بار بار دیکھ رہے ہیں، لیکن ایران کے پاس وقت ہی وقت ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے سینکشن میں بہت سارا ٹائم گزار لیا ہوا ہے، نصف صدی گزار لی ہے، تو وہ مزید بھی گزار لیں گے۔ لیکن کیا آبنائے ہرمز کی بندش اور تیل کی عدم پیداوار اور قطر، بحرین، کویت اور جو یو اے ای ہے، کیا یہ گزارا کر لیں گے بغیر آئل کی پیداوار کے؟ کیا جہاز اگر ایران کے وہ جانے نہیں دے رہا تیل کے، تو ایران پھر گلف کے اندر آنے بھی نہیں دے رہا، یہ بھی بات ہے۔ تو مسئلہ یہاں یہ ہے کہ ایران کی ابھی نیوی انٹیکٹ موجود ہے، ان کی مڈجٹ سب مرینز وہاں موجود ہیں، ان کے کامیکازی جو گن بوٹس ہیں، میسائل بوٹس ہیں وہ موجود ہیں، ان کے ڈرونز موجود ہیں، یعنی کہ ان کے پاس فل سپیکٹرم موجود ہے جو وہ دکھا سکتے ہیں، اور کبھی بھی نیول بلاکیٹ کو مزید جو تقویت ہے وہ دے دیں گے۔ لیکن اس صورت میں امریکہ کیا کرے گا؟ جیسے ابھی $127 بابر صاحب نے کہا، تو اس ٹائم پہ 126 تھا، اب $127 ہو گیا بیرل
बैरल। तो अब आप मुझे बताइए 127 पे बैरल चला गया, अमेरिका के अंदर स्काई रॉकेटिंग हाई पोजीशन है इस टाइम पे, पूरी दुनिया एक अफराते ज़र का शिकार हो रही है, इन्फ्लेशन बढ़ चुकी है और साथ ही साथ जेट फ्यूल तकरीबन इस टाइम पे 3 हफ्ते का रह गया है टोटल यूरोप के पास। इंडिया के अंदर जो 1200 जहाज उन्होंने खरीदने के लिए स्पाइस जेट ने, इंडियन एयर ने और इंडिगो ने जो खरीदने के लिए कहा था, उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान ने एयर स्पेस बंद कर दी, दूसरी जानिब हॉर्मुज़ का फ्यूल बंद हो गया तो $176 जो है वो फ्यूल, जो जेट फ्यूल है वो चला गया। ये कहाँ जा रहा है दुनिया? तो अमेरिका ऐसा नहीं है कि अमेरिका को जो आड़े हाथों लिया है उसको पीट हेग्सेट को अभी कांग्रेस वुमन ने, वो आप देखें कि उसके अंदर उनके पास तो कोई जवाब ही नहीं था। वो ये तक नहीं बोल सके कि हमारे सदर का दिमागी तवाज़ुन सही है या नहीं। तो अगर अब्दुल्ला साहब, जो पहले आप बात कर रहे थे कि जब पहले अटैक किया था ईरान पे और कहा था कि जोहरी प्रोग्राम खत्म कर दिया, तो ये सवाल उन्होंने किया कि अगर यही आपका मकसद था और ये मकसद पूरा हो गया तो फिर जंग क्यों की गई? तो उनके पास कोई जवाब नहीं था। आप सही कह रहे हैं। बाबर डोगर साहब, मईशत के हवाले से बात कर लेते हैं, पेट्रोलियम प्राइसेस की हम बात कर लेते हैं। पूरी दुनिया इससे मुतासर हो रही है। सर, पाकिस्तान की बात करते हैं, टू बी स्पेसिफिक। पाकिस्तान में हमने देखा कि गुज़िश्ता हफ्ते पेट्रोल की प्राइस में इजाफा हुआ और अब जुमा बहुत करीब है और ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि शायद प्राइसेस में मज़ीद इजाफा हो। आम आवाम जो है क्या मुतहम्मिल हो सकती है मज़ीद, ख़ास तौर पे अगर हम डेवलपिंग कंट्रीज़ लाइक पाकिस्तान की बात करें? देखें, अभी यूरोप की बात हो रही है कि यूरोप बहुत ज़्यादा, यूरोप की चीखें निकल गई हैं। जी जी। उसके बाद अमेरिका के अंदर चीखें निकल गई हैं। वहाँ पर जो ट्रम्प थे उनका एजेंडा ही इकोनॉमी को बेहतर करना था और वहाँ पे ट्रम्प का पॉपुलैरिटी ग्राफ जो है वो इकोनॉमी के हवाले से 25% तक आ गया, यानी इतना नीचे गिर गया। तो जब वो ममालिक जो बड़े तगड़े हैं, मजबूत है इकोनॉमिकली, उनकी चीखें निकल गई तो पाकिस्तान बेचारा, तो आप देखें हमारी इकोनॉमी का पहले क्या हाल था और अब पेट्रोल तकरीबन 400 रुपये है और ये कहा जा रहा है कि इस सारी वजह से अगले कल शायद 50 से 55 रुपये मज़ीद उसमें इजाफा आ जाए और 450 पौने 500 रुपये तक पेट्रोल की कीमत चले जाए। तो आम आदमी बेचारा तो बिल्कुल बेड़ा गर्क हो गया, क्योंकि पेट्रोल बढ़ेगा तो हर चीज़ की कीमत बढ़ जाएगी, सब्जियों की कीमतें बढ़ जाएंगी, कम्युनिकेशन ट्रांसपोर्टेशन बढ़ जाएगी, ट्रांसपोर्टेशन किराए बढ़ जाएंगे। किराए जब बढ़ते हैं तो उसका इम्पैक्ट जो है वो हर चीज़ पे ही आ जाता है। तो अब आम आदमी तो पहले ही उसके लिए नामुमकिन है कि वो अपने जो तनख्वाह या अपने जो भी वो कमा रहा है उससे दोनों अपने ज़रूरियात को पूरी कर सके। तो ये तो पाकिस्तान जैसे ममालिक जो है इसके लिए तो बहुत ही मुश्किल सिचुएशन। अगरचे कि पाकिस्तान सारी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ है, मेडिएटर है, फैसिलिटेटर है, बड़ी मेहनत कर रहा है, एफर्ट कर रहा है, अभी भी पाकिस्तान बैकडोर डिप्लोमेसी कर रहा है, ईरान के साथ कनेक्टेड है, कोशिश कर रहा है कि कोई डील बन जाए, कोशिश कर रहा है कि ईरान किसी तरीके से, अमेरिका ईरान एक मतलब फिर टेबल पे आ जाए, किसी तरीके से कोई अमन कायम हो जाए दुनिया में, कोई डायलॉग कामयाब हो जाए। लेकिन इस जंग से सबसे ज़्यादा जो अफेक्ट हो रहा है वो पाकिस्तान ही है। मेरी नज़र में पाकिस्तान की जिस तरह की इकोनॉमी है उस हवाले से सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट, खौफनाक इम्पैक्ट जो इस जंग का आ रहा है वो पाकिस्तान पे आ रहा है। एनर्जी जो है वो पहले ही हमारा एनर्जी का क्राइसिस है। अब आप देखें कि ना गैस की लोड शेडिंग है, बिजली की लोड शेडिंग है, पेट्रोल जो है वो महंगा हो रहा है। आम आदमी जो है उसकी पहले ही कुव्वत खरीद बड़ी कम थी और अब वो बिल्कुल इकोनॉमी जो है वो कोलैप्स हो रही है। अगर फाइनेंस मिनिस्टर, गवर्नर स्टेट बैंक जो है वो ये कह रहे हैं कि जनाब कि जो इकोनॉमी है वो बेहतर हो रही है और आगे बेहतर चलेगी, लेकिन अगर आप ग्रास रूट लेवल पे उसका इम्पैक्ट देखें, ग्राउंड रियलिटी कुछ और है। ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल सही है। अब्दुल्ला साहब, नो मोर मिस्टर नाइस गाय डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से कहा गया है। एक तरफ वो ये कहते हैं, दूसरी तरफ वो ये कहते हैं कि हमारे राब्ते चल रहे हैं और बातचीत आगे बढ़ रही है। क्या अभी भी डोनाल्ड ट्रंप क्लियर हैं कि वो आखिर किस स्टैंड के साथ रहना चाहते हैं? क्या वो रेजिलियंस अप्रोच ही रखना चाहते हैं या वो चाहते हैं कि कुछ लेन देन हो जाए, मामला तय पा जाएं? डोनाल्ड ट्रंप तो मेरे ख्याल में बिल्कुल चाहते हैं। उनके अमेरिकन जिस्म में जब तक इसराइल का दिल धड़केगा तो फिर प्रॉब्लम में तो इजाफा होगा, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। और अभी उनको रिपब्लिकन की जानिब से प्रेशर आना शुरू हो गया है, क्योंकि उनकी पार्टी के टिकट मिड टर्म इलेक्शन के लिए लोगों ने वापस करना शुरू कर दिए। 55% से ज्यादा पॉपुलैरिटी के ग्राफ में गिरना और जंग की मुखालफत, तकरीबन 73% लोगों की जंग की मुखालफत करना, ये तमाम चीजें इस बात को वाज़े नजर आ रहा है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट इस टाइम पे अपना
अपना झूठा भरम कायम करने के लिए हर तगोदो कर रहे हैं, लेकिन ये गेम ऑफ नर्व्स है। मेरे ख्याल में अब ये गोले बारूद की जंग से अब ये आशाबी जंग की तरफ ज्यादा चली गई है, और आशाब की जंग में मैंने तो हमेशा ईरान को ज्यादा साबित कदम पाया। तो मैं ये समझता हूं कि ये आशाब की जंग ज्यादा देर, क्योंकि अभी आपको याद होगा कि उन्होंने माइंड स्वीपिंग के लिए कहा था, तो आपको कोई खबर आई कि माइंड स्वीपिंग शुरू की? तो अगर नहीं की तो दिस शोर्स के अमेरिका का अभी वहां आबनाए हुर्मुज पे कंट्रोल नहीं है। आपने बड़ा इंटरेस्टिंगली बात कहा था कि उन्होंने आबनाए हुर्मुज की जगह आबनाए ट्रंप नाम रख दिया। तो पहली बात यह है कि वो खुद ही ये बात कह चुके हैं कि इसको आबनाए ईरान नाम दिया था। आपको याद है कि उन्होंने इसका नाम आबनाए ईरान दिया था और शुक्रिया कहा था कि जनाब आपने ये आबना खोल दी। तो ये तो पल में तोला पल में माशा। अच्छा अब्दुल्ला साहब, आखिरी शॉर्ट जवाब दीजिएगा। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि डोनाल्ड ट्रंप फेस सेविंग चाह रहे हैं, अगर फेस सेविंग नहीं मिलती, ईरान जो है वो नहीं मानता, तो फिर क्या सेकंड ऑप्शन में ये है कि जंग दोबारा शुरू की जाए, अटैक किया जाए? क्या मुतहम्मिल हो सकता है अमेरिका इसका? पेंटागन अभी जो है वो नया उनको एक प्लान दे रहा है, जिसके अंदर मेरे ख्याल में कुछ और उनके पास ऑप्शंस होंगी। अच्छा। लेकिन एम्फीबियस ऑपरेशंस या ग्राउंड के जरिए ऑपरेशन, आई डोंट थिंक के इट विल बी कंसिडर्ड अ बेस्ट ऑप्शन। वो यही चाहेंगे कि कुछ ना कुछ एंगेजमेंट प्लान रखा जाए, लेकिन इसके जरिए जो मशरिक के वस्ता के ममालिक हैं वो इसको बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। डोगर साहब कंक्लूड कीजिएगा, क्या ऑप्शंस अभी भी अमेरिका के पास मौजूद हैं, ईरान के पास क्या क्या ऑप्शंस मौजूद हैं, और आप क्या समझते हैं कि ऊंट किस करवट बैठेगा? देखें, आज की आपसे स्टेटमेंट देख लें। मुजतबा खामनाई का पहली दफ़ा स्टेटमेंट आया, कितना सख्त स्टेटमेंट था। माजिद मूसवी जो हैं, जो IRGC के कमांडर हैं, उनका जो स्टेटमेंट आया है, उसके साथ उनके सदर पज़ेश्कियान का जो स्टेटमेंट है, बड़े सख्त स्टेटमेंट्स हैं, क्योंकि वो जंग के लिए तैयार हैं, लड़ने के लिए तैयार हैं। तो ईरान, जिस तरह से अभी अब्दुल्ला साहब कह रहे थे कि ईरान के पास तो टाइम ही टाइम है, उनके पास खोने के लिए कुछ नहीं है। प्रेशर है अमेरिका पे, अमेरिकी सदर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर है। तो अगर अमेरिका जंग की तरफ जाता है तो सबसे बड़ी जो है वो ईरान का जो टारगेट है वो उसके जो हलीफी हैं, जो अमेरिका के कोलिशन पार्टनर्स हैं, जिस तरह से वो उनको हिट करेगा, टारगेट करेगा। तो मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका जंग की तरफ जाएगा। कोशिश यही कि किसी तरह से इकोनॉमी को स्ट्रेंगुलेट किया जाए या कोई इस तरह का ऑपरेट किया जाए कि किसी हरमूज़ को खुलवा दिया जाए, हरमूज़ पे कंट्रोल कर लिया जाए, लेकिन वो किसी बड़ी जंग की तरफ अमेरिका नहीं जाएगा। बिल्कुल सही है। और फिर जिस तरह से आपने खबर दी कि एक अमेंडेड जो है वो प्रपोज़ल ईरान की तरफ से आ रहा है, तो लेट्स सी, आने वाला वक्त बताएगा कि क्या प्रपोज़ल आता है और फिर ये कि अमेरिका को वो एक्सेप्टेबल होता है यानी। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। मुनीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद थे, बाबर डोगर साहब और अब्दुल्ला साहब। नाज़रीन, ब्रेक पर जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो कुछ दीगर बात करेंगे। स्टे विद अस। नाज़रीन, वज़ीर आज़म ने अपना घर स्कीम का इजरा कर दिया है और बजट में आवाम को बड़ी सहूलतें देने का ऐलान किया है। सबसे अहम सवाल ये है कि अपना घर प्रोग्राम 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज कैसे मिलेगा। वज़ीर आज़म अपना घर स्कीम के तहत 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज आसान शराइत पर दिया जा रहा है। इस स्कीम का इत्तलाक चारों सूबों गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में होगा। स्कीम के तहत पहला हदफ 50,000 घरों के लिए कर्ज है। इस स्कीम के लिए 321 अरब रुपए की फाइनेंसिंग मुख्तस की गई है। आइंदा 4 बरस में हदफ 5 लाख घरों का है। कर्ज हासिल करने के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त देना होगी। 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज हासिल किया जा सकेगा। घर की खरीदारी के लिए 1 करोड़ रुपए 20 साल की मुद्दत के लिए फराहम किए जाएंगे। पैकेज के तहत 25 लाख, 50 लाख, 75 लाख या फिर 1 करोड़ रुपए तक का कर्ज हासिल किया जा सकेगा। पहले 10 बरस में 5% फिक्स्ड मार्कअप और अगले 10 बरस में नॉर्मल मार्कअप होगा। 25 लाख कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 16,499 रुपये माहाना वापस किस्त अदा करना होगी। 50 लाख कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 32,997 रुपये माहाना वापस किस्त अदा करना होगी। इसी तरह 75 लाख कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 49,497 रुपये माहाना किस्त अदा करना होगी और 1 करोड़ कर्ज लेने वाले अफराद को माहाना 65,996 रुपये माहाना वापस अदा करना होंगे। घर के लिए कर्ज हासिल करने के लिए शनाख्ती कार्ड होल्डर्स और पहले से मकरूज ना होना शर्त है। कर्ज की रकम से 10 मरला प्लॉट की खरीदारी या 10 मरला बना हुआ घर खरीदा जा सकेगा। 90% फाइनेंसिंग हुकूमती स्कीम के तहत और 10% इनफरादी तौर पे करना होगी। इस्लामिक और कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक, हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी से ये कर्ज मिल सकेगा।
कर्ज हासिल करने के लिए कोई फीस या कोई पेमेंट से कबल कोई अदायगी करना शर्त नहीं होगी। स्टेट बैंक और पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी फाउंडेशन की जानिब से मंसूबे की बाकायदा तौर पर मॉनिटरिंग की जाएगी, यानी मुकम्मल चेक एंड बैलेंस होगा। घर के लिए कर्ज हासिल करने के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त देना होगी। ऑनलाइन दरख्वास्त देने के बाद कर्ज के लिए ख़त्मी मंजूरी तक 1 माह का वक्त लगेगा। तो वो लोग जिनके पास अपना घर नहीं है वो इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और भरपूर तरीके से इस स्कीम का फ़ायदा उठा सकते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।